आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से इस्तिफादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ादारी एक आलमगीर तहरीक और इबादत है। वाक़या करबला के बाद ये दुनिया के हर गोशे, हर खित्ते और हर मकतब व मिल्लत के लोगों ने इख्तियार की और अब तक इसे अंजाम दे रहे हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम इसी सिलसिले में आलम बरज़ख में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ादारी पर एक मुफस्सिल वीडियो आपकी खिदमत में पेश करें। लेकिन हमारी आज की वीडियो का उन्वान रोज़े क़यामत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ादारी है। उसकी कैफियत क्या होगी और ये कैसे अंजाम पाएगी, इसको जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि हमारी ये वीडियो आखिर तक देखें। नाजरीन, शेख सुद्दूक अलैहिर्रहमा ने अपनी किताब सवाबुल आमाल में ये रिवायत नकल की है कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब क़यामत का दिन होगा तो हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के लिए नूर का एक गुंबद नस्ब किया जाएगा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस हाल में आएंगे कि उनका सर उनके हाथ में होगा। जब हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा अपने बेटे को उस हालत में देखेंगी तो ऐसे गिरिया करेंगी कि महशर में कोई मुकर्रब फरिश्ता, कोई मुरसल नबी और कोई मोमिन बंदा बाकी न रहेगा मगर ये कि वो सब उनके साथ गिरिया करेंगे। फिर अल्लाह इज़्ज़ोजल एक शख्स को सबसे हसीन सूरत में मुजस्सम करेगा। वो शख्स उन कातिलों से बगैर सर के झगड़ा करेगा। तब अल्लाह इमाम और उनके रुफका पर हमला आवर होने वालों को और उनके कत्ल में शरीक हर शख्स को जमा करेगा और वो उन सब को कत्ल करेगा यहाँ तक कि आखिरी तक पहुंचेगा। फिर उन्हें दोबारा जिंदा किया जाएगा तो अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम उन्हें कत्ल करेंगे। फिर दोबारा जिंदा किए जाएंगे तो इमाम हसन मुश्तबा उन्हें कत्ल करेंगे। फिर दोबारा जिंदा होंगे तो इमाम हुसैन खुद उन्हें कत्ल करेंगे। फिर वो बार बार जिंदा किए जाएंगे और हमारी ज़ुर्रियत में से कोई ऐसा बाकी न रहेगा मगर ये कि वो भी उन सब को एक एक बार कत्ल करेगा। इस मौके पर अल्लाह इज़्ज़ोजल गैज़ो गज़ब का इंतकाम पूरा फरमाएगा और गमो अंदोह को भुला देगा। फिर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह हमारे शियों पर रहम करे। हमारे शिया बखुदा यही मोमिनीन हैं और बखुदा वो हमारी मुसीबत में तवील गम हसरत के साथ शरीक हैं। नाजरीन, इसी मौजू की ताईद में एक और रिवायत पेश खिदमत है जिसे मुहद्दिस शेख अब्दुल्ला बहरानी ने अपनी किताब अवालिमुल उलूम में दर्ज किया है और उसे शेख सुद्दूक की किताब सवाबुल आमाल से लिया है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि क़यामत के दिन हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खून आलूद सर पेश किया जाएगा। वो पुकारेंगी, ए मेरे बेटे, ए मेरे दिल के फूल। तो हज़रत फ़ातिमा के इस शदीद गिरिये पर फरिश्ते बेहोश हो जाएंगे और अहले क़यामत आवाज़ बुलंद करेंगे, ए फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, अल्लाह आपके बेटे के कातिल को हलाक करे। अल्लाह इज़्ज़ोजल फरमाएगा, मैं ऐसा ही करूँगा उस कातिल के साथ और इसके शियों, चाहने वालों और पैरोकारों के साथ। और उस दिन हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा जन्नत की एक ऊँटनी पर सवार होंगी जिसके पहलू जवाहरात से मुज़य्यन होंगे, गाल रोशन होंगे, आंखें कुशादा और रोशन होंगी। उसका सर खालिस सोने का होगा, उसकी गर्दन मुश्को अंबर की होगी, उसकी नकेल ज़मुर्रद सब्ज़ की होगी, उसकी जीन मोतियों और जवाहरात से मुज़य्यन होगी। नाका पर एक हौदजो महमल होगा जिसका पर्दा अल्लाह के नूर से और उसका अंदरून अल्लाह की रहमत से भरा होगा। उसकी नकेल दुनिया के एक फरसख के बराबर लंबी होगी। हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के हौदज के गिर्द 70,000 फरिश्ते तस्बीह,
تمجید، تحمید، تحلیل، تکبیر اور پروردگار عالم کی ثنا کے ساتھ حلقہ باندھے ہوئے ہوں گے۔ پھر عرش کے نیچے سے ایک منادی ندا دے گا، اے اہل قیامت، اپنی نگاہیں نیچی کر لو، یہ فاطمہ بنت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صراط پر سے گزر رہی ہیں۔ بس فاطمہ سلام اللہ علیہا اور ان کے شیعہ صراط سے اس طرح گزریں گے جیسے بجلی کوند کر گزر جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور ان کے دشمن اور ان کی ذریت کے دشمن جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ ناظرین، امام حسین علیہ السلام اور خداوند عالم کے اس انتقام سے پہلے میدان حشر میں موجود خدا کی ہر مخلوق امام حسین پر نوحہ گریہ کرے گی، اور رسول خدا حضرت علی المرتضیٰ اور حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے ساتھ ساتھ ائمہ طاہرین اور بنو ہاشم و اہل بیت علیہم السلام اجمعین کو پرسہ پیش کریں گی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ خدا سے فریاد بلند کریں گی کہ امام حسین اور ان کے رفقا کو شہید کرنے والے اور ان پر ظلم کرنے والوں پر شدید عذاب اور سزا کا نفاذ کیا جائے۔ اور جیسا کہ پیش کردہ روایات میں ہم نے بیان کیا ہے کہ خداوند عالم روز قیامت برپا کی جانے والی اس عزاداری کے بعد انتقام خون حسین لے گا، اور یہی نہیں بلکہ جس نے بھی ائمہ طاہرین اور اہل بیت کے ساتھ ظلم و ستم روا رکھا ہوگا سب کو سزاوار ٹھہرایا جائے گا۔ ناظرین، علامہ مجلسی نے بہار الانوار میں ایک واقعہ نقل کیا ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ سید علی حسینی نامی ایک عالم دین محرم کے ایام میں امام رضا علیہ السلام کے روضے میں مجلس پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے مولا امام محمد باقر علیہ السلام کا ایک قول پڑھا کہ اگر امام حسین علیہ السلام کے غم میں گریہ کرتے ہوئے تمہارے رخسار پر آنسو کا ایک قطرہ بھی آ جائے تو تمہاری بخشش کے لیے کافی ہے، چاہے تمہارے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ اس وقت مجلس میں سے ایک شخص کھڑا ہوا اور کہا، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آنسو کے بدلے تمام گناہ معاف ہو جائیں؟ خطیب نے کہا کہ میں نے یہ روایت صحیح سند سے پڑھی ہے۔ پھر انہوں نے اپنی مجلس تمام کی۔ ناظرین، وہ اعتراض کرنے والا شخص گھر جا کر سو گیا تو عالم خواب میں دیکھتا ہے کہ قیامت آ چکی اور حشر کا میدان لگا ہوا ہے۔ اس کا شدت پیاس سے برا حال ہے۔ وہ ایک ایک سے پوچھتا ہے کہ حوض کوثر کہاں ہے؟ کوئی اسے کہتا ہے ادھر جا، کوئی کہتا ہے ادھر چلا جا۔ بہرحال وہ حوض کوثر تک پہنچا تو دیکھا کہ حوض کوثر پر دو شخصیات اور ایک مستور یعنی دو مرد اور ایک خاتون کھڑی ہیں اور سیاہ لباس زیب تن کیا ہوا ہے۔ ان میں سے ایک بزرگ کہہ رہے ہیں، میرا بیٹا حسین۔ خواب دیکھنے والا شخص کہتا ہے کہ میں پہچان گیا کہ یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور دوسری شخصیت بھی میرا بیٹا حسین، میرا بیٹا حسین کہہ کر گریہ کر رہی ہے۔ لہٰذا اس شخص کو یہ معلوم ہوا کہ یہ مولا علی علیہ السلام تھے، اور مستور کی آواز اور صدا سے وہ پہچان گیا کہ یہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں۔ وہ کہنے لگا کہ شدت پیاس سے میری جان نکلی جا رہی ہے، میری پیاس بجھا دیں۔ بی بی نے کہا کہ تجھے کوثر تو ہم دے دیں گے کیونکہ ہم کریم ابن کریم ہیں، مگر کیا تو وہ نہیں ہے کہ جس نے میرے حسین پر گریہ اور آنسو کی بخشش پر شک کیا تھا؟ وہ کہنے لگا، بی بی مجھے معاف کر دیں، مگر آپ یہ فرمائیں کہ آپ ابھی بھی سیاہ لباس میں کیوں ملبوس ہیں؟ بی بی نے کہا کہ کیا تجھے پتہ نہیں کہ آج عاشور کا دن ہے؟ ناظرین، علامہ مجلسی کہتے ہیں کہ اس واقعے سے یہ ثابت ہوا کہ جنت میں ہونے والی عبادت صرف عزاداری امام حسین علیہ السلام ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز کے لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرتے رہیں تاکہ علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔